बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीन कब रोती है? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ऐसा गुनाह है जिस पर 80 साल की नेकियां जाएं और बर्बाद हो जाती हैं और उसके लिए दोज़ख में एक कुआं तैयार किया जाता है। मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिए। ज़मीन कब रोती है? अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन आसमान में बसमूल सात में जिन्नात इंसान जो कुछ भी पैदा किए हैं, हर चीज़ कुव्वत और ताकत, समाअत सुनने और कुव्वत एक गोयाई बोलना अता फरमाई है। हर चीज़ अपनी अपनी ज़ुबान में अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र में मसरूफ़ है। इसी तमाम चीज़ों को जो अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा की हैं, जब उनको कोई चीज़ आता करता है तो वो उस पर शुक्र अदा करती हैं, और जब कोई उनको तकलीफ़ पहुंचाती है तो वो उसका इजहार करती हैं। लेकिन ये और बात है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी आवाज़ों को जिनबा इंसान से पोशीदा रखा है। धरती यानी ज़मीन को ही ले लीजिए, ज़मीन बोलती है, सुनती भी है, खुशगमी को महसूस भी करती है और उसका इजहार भी करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो मौके ऐसे हैं कि जिन पर ज़मीन रोती है। पहला मौका ये है कि जब नाहक किसी मज़लूम का खून बहाया जाता है, मकतूल यानी जिसको कत्ल किया गया, उसका कतरा ज़मीन पर गिरता ही ज़मीन पुकारती है, इलाही मुझे इजाज़त दे ताकि मैं कातिल को अभी निगल जाऊं। आवाज़ आती है, सब्र कर, ये तेरे अंदर ही आएगा। दूसरे मौके पर यह है कि जब जनी जिना इक़्तराब करने के बाद गुस्ल करता है तो पानी का पहला कतरा ज़मीन पर गिरता है तो ज़मीन ज़ारो कतार रोती हुई कहती है, ये इलाही मुझे इजाज़त दे ताकि इसमें मैं निगल लूँ। आवाज़ आती है, थोड़ी देर सब्र कर, ये तेरे पास ही आएगा। जिनाकार एक बेहतरीन लानत, जिल्लत और पस्ती की अलामात पहचाना है। बस वहसियत फेल यानी काम और घिनौने जुर्म है। इसका मुर्तकिब वही शख्स होगा जिसके दिल में खौफ खुदा, अज़ाब आखिरत का डर, कुरान की आयतें और नबी की हदीस का पासो लिहाज न हो, अपने और गैरों की जिल्लत रुसवाई का अंदेश ना हो, और वो निहायती ही बेगैरत, बेशर्म और बेहयाती शख्स होता है जिसकी इंसानियत पर हैवानियत गालिब हो चुकी होती है। कुरान करीम में जिना तो क्या उसके करीब जाने से भी मना फरमाया है कि उस पर बदकारी के पास न जाओ। बेशक वो बेहाई और बहुत ही बुरा रास्ता है, यानी जिना खुद भी कभी बुरा और उस तक पहुंचने वाला काम भी कभी तर है और हजार बार मजम्मत के लायक है। लोगों की रूहानी पाकीज़गी और अखलाकियत तहरात के भी मुनाफा यानी खिलाफ है। रूहानियत के चेहरा पर एक बदनुमा दाग और मशवरे में रहने का एक एतबार से भी काबिल नफ़रत है। इस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत किसी कौम में नाहक उस को दाखिल करें जो उस कौम का हिस्सा ना हो, यानी जिना किया और उसे औलाद पैदा हुई तो उसे अल्लाह तबारक ताला की रहमत का हिस्सा नहीं मिलेगा और अल्लाह तबारक ताला उसे जन्नत में दाखिल नहीं फरमाएगा। हज़रत अबू अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस कौम में ज़िना और सूद आम हो जाए तो बेशक उस कौम ने अपने लिए अल्लाह तबारक ताला के अज़ाब को हलाल कर लिया। हज़रत अमर बिन अंस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस कौम में ज़िना आम होगा वो कहत यानी तंगी में गिरफ्तार होगी, और जिस कौम में रिश्वत का चलन होगा वो रोब यानी खौफ में गिरफ्तार होगी। हज़रत वारिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सातों आसमान और सातों ज़मीन बूढ़े जानी पर लानत करती हैं, और जानी के सरमगाह की बदबू जहन्नुम वालों को ईजा व तकलीफ़ देगी। दूसरी जगह नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिना से 6 बातें ज़ाहिर हो जाती हैं, 3 दुनिया में और 3 आखिरत में। दुनिया में जनी का चेहरा सियाह यानी काला हो जाएगा
اس کے رزق میں تنگی یعنی کمی ہو جائے گی اور اس سے برکت نکال لی جائے گی، عمر سے برکت نکال لی جائے گی، آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی میں گرفتار ہوگا، حساب کتاب میں سختی دے گا، عرصۂ درجات تک دوزخ میں رہے گا، برداشت کی ایماندار ہو ورنہ ہمیشہ ہمیشہ اس کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی آزاد و غلام عورت سے زنا کرتا ہے، اس کی قبر میں 20 لاکھ سوراخ کر دیے جاتی ہیں جن سے سانپ اور بچھو اور آگ کے شعلے اس پر حملہ وار ہوتے ہیں، اور وہی اسی طرح عذاب قبر میں مبتلا رہتا ہے۔ ایک دوسری جگہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 قسم کے آدمیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نظر رحمت نہیں فرمائے گا: بوڑھے جنی، جھوٹا تقریر کرنے والا حکمران اور تکبر کرنے والا فقیر۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جن میں سے 80 سال کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں اور دوزخ میں ایک کنواں جنیوں کے لیے تیار کیا گیا ہے جس میں انہیں انجام دیا جائے گا، اس کا نام ہدیہ ہے، اور اس میں اگر ایک ذرہ نکال کر دوزخ کے دوسرے حصے میں ڈال دیا جائے تو وہ اس سے جل جائے۔ کسی انسان کا قتل کرنا کتنا بڑا اور قبیح عمل ہے۔ حدیث سن لیجیے۔ حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مومن کے قاتل کی سزا جہنم میں بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اگر تمام آسمان اور زمین والے کسی ایک مومن کا قتل میں شریک ہو جائیں تب بھی یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو جہنم میں جھونک دے گا۔ قتل، غارت گیری، خون خرابہ کی فتنہ و فساد اور ناحق خون بہانا اتنا بڑا جرم ہے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مجرموں کو سب سے پہلے وہ بے نقاب کرے گا، کافر کردار تک پہنچائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خون روزی کی شدت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے خون ریزیت کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خون خرابہ اور لڑائی جھگڑے کے تباہ کل نتیجوں میں خبردار کرتے ہوئے فرمایا، قتل، غارت گیری اتنا بڑا جرم ہے کہ اگر کوئی فرد یا طبق اس میں ایک مرتبہ ملوث ہو جائے تو پھر سے اسے نکلنے کا راستہ نہیں ملے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار رسالت دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑے کبیرہ گناہ میں سے کسی جان کو ناحق قتل کرنا ہے۔ کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنے والا قیامت کے دن بڑا خاص کر کے شکار ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر زمین و آسمان والے کسی مسلمان کا قتل پر جام ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اندھے منہ جہنم میں ڈال دے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے شیئر اور مزید ایسی ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور